अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बाज़ औक़ात ये सवाल पूछा जाता है कि आप इमरान खान को अंधाधुंध क्यों फ़ॉलो करते हैं? बिल्कुल ऐसा नहीं है। इमरान खान के दौर में जब उनका दौर हुक्मरानी था, जब वो वज़ीर-ए-आज़म थे, तो रिकॉर्ड पे है कि उनके ऊपर सबसे ज़्यादा तनकीद भी सबसे ज़्यादा तनकीद करने वाले लोगों में भी मैं था और उनके निज़ाम हुकूमत में उनके मुख्तलिफ़ फ़ैसले और उनकी बहुत सारी चीज़ें मैंने उसकी मुखालफत की। मगर हिमायत की वजह ये है कि आपने इमरान खान के दौर में एहसास प्रोग्राम, इमरान खान के दौर में इस्लाहात के कुछ प्रोग्राम, उनके दौर हुकूमत के अंदर मईशत की जो रफ़्तार थी और कोरोना को जिस तरीके से उन्होंने हैंडल किया, किसी हद तक उनकी पावर पॉलिसी के ऊपर आप कह सकते हो कि उसके अंदर थोड़ा-सा इबाहम था, थोड़ी कमज़ोरियाँ थी। मगर अगर आप उनको सब चीज़ों को मिलाकर देखेंगे तो ओवरऑल एक बेहतर दौर पाकिस्तान की तारीख़ में इमरान खान का था। चूँकि मैं ये तो नहीं कहता वो बहुत अच्छा दौर था, मगर चूँकि इसके अलावा जितने अदवार थे, उनके अंदर हालात इतने ख़राब थे कि इमरान खान का दौर हमें ज़्यादा मतलब बस बेहतर लगता है। तो कंपैरेटिवली आपको देखना पड़ता है, मुवाज़ना करके आपको किसी एक शख़्स का इंतख़ाब करना पड़ता है। जब आप उसका इंतख़ाब करते हैं तो उसकी वजह ये होती है कि गोया इस वक़्त जो मौजूदा हालात हैं, उन हालात के अंदर उससे बेहतर मुतबादिल आपके पास नहीं है। इसकी वजह ये हरगिज़ नहीं होती कि वो कोई अक़ल कुल है या वो कोई यानी आप समझ लें कि पैगंबर है, जिसके अंदर कोई कमी कोताही नहीं है। बहुत सारी कमज़ोरियाँ हैं इमरान खान के अंदर, बहुत सारे मसाइल हैं, बहुत सारे इश्यूज़ हैं, मगर जब हम उनका दूसरे लोगों के साथ मुवाज़ना करते हैं, तो आपको मजबूरन इमरान खान का इंतख़ाब करना पड़ता है क्योंकि दूसरी तरफ हालात बहुत ज़्यादा ख़राब हैं। जब हमें दूसरी तरफ कोई अच्छी ऑप्शन मिली, वहाँ हालात कुछ बेहतर हुए, तो बिल्कुल ऐसा ही है कि हमारा कोई इमरान खान से निकाह नहीं है, ना हमारा उनसे निकाह हो सकता है। हम दूसरी तरफ अपनी टिल्ट कर लेंगे क्योंकि हमने तो अच्छाई के साथ रहना है और बेहतरी के साथ रहना है। जिसके पास ज़्यादा बेहतर दलील होगी, जिसकी परफॉर्मेंस ज़्यादा अच्छी होगी, हम उसके साथ खड़े होंगे। मैं उसकी आपको एक छोटी-सी मिसाल देता हूँ और इस मिसाल से मैं आपको समझाने की कोशिश करता हूँ। देखिए, आजकल एक केस है हमारी कोर्ट्स के अंदर, अदालतों के अंदर, जिसमें इमरान खान ने ख्वाजा आसिफ के ऊपर हरजाना का एक केस किया हुआ है कि उन्होंने शौकत खान के बारे में कुछ रिमार्क्स उन्होंने इस तरह के कहे थे। देखिए, ख्वाजा आसिफ पेशे के लिहाज से और अपने एक्सपीरियंस के लिहाज से, तजर्बे के लिहाज से एक मायानाज़ बैंकर है और उनको सरमायाकारी की खूब समझ है। वो दुनिया के अंदर सरमायाकारी के क्या मामलात होते हैं बहुत अच्छे तरीके से जानते हैं। यही वजह है कि उनका ख़ानदान दिन-ब-दिन, दिन दुगनी और यानी रात चुगनी तब यानी आप समझ लें कि तरक्की कर रहा है क्योंकि उनको काम के बारे में, अपने काम के बारे में एक अच्छी समझ है। सियासत के साथ-साथ वो सरमायाकारी के अमूर को भी जानते हैं। मगर मसला सारा होता है नीयत का, चूँकि मुल्क के मामले में और कौम के मामले में उनकी वो नीयत नहीं है, तो ज़ाहिर है वहाँ उस किस्म के रिज़ल्ट आपको दिखाई नहीं देते, जो उनके शख़्सी तौर पे जो आपको उनके नताइज महसूस होते हैं, वो नताइज आपको मुल्की तौर पर आपके सामने नहीं आते। तो मैं उसकी यूँ मिसाल दूँगा कि यानी ख्वाजा आसिफ एक तालीम याफ़्ता शख़्स हैं और उनको दुनिया उन्होंने देखी भी और उनको पता है कि दुनिया में जितने भी यानी आप समझ लें कि यानी खैराती इदारे हैं और यानी चैरिटेबल जिनको कहते हैं कि ऑर्गनाइज़ेशंस हैं, उनको पता होता है कि मुस्तकिल उनको चंदा, उनको इमदाद, उनके नाम पे खैरात, ज़कात हर वक़्त नहीं आएगी या उसकी वो स्ट्रीम हर वक़्त नहीं रहेगी। क्योंकि ख़ास वक़्त में उनके पास एक हाई स्ट्रीम होती है, जब उनके पास एक्सेस पैसे आते हैं, तो वो उन अपने एक्सेस पैसों को उस हिस्पताल के नाम से या उस इदारे के नाम से मुख्तलिफ़ सरमायाकारी की जगहों पर जाकर उसको इन्वेस्ट कर देते हैं। मुख्तलिफ़ बैंकों के अंदर, मुख्तलिफ़ इदारों के अंदर, हाउसिंग सोसाइटीज़ के अंदर, जहाँ पर उनको ये लगता है कि एक अच्छा मुनाफ़ा हासिल होगा और आज से 10 साल बाद, 5 साल बाद या हर साल हमें यहाँ से एक अच्छा मुनाफ़ा आएगा, जिसको हम इस्तेमाल करते हुए चंदे का जो गैप है या जो खैरात का जो गैप है या जो इमदाद का गैप है, हम उसको फ़िल करेंगे और जो गरीब लोगों का उस अस्पताल के अंदर या उस इदारे के अंदर इलाज होता है, उसके ऊपर उसे सर्व करेंगे। तो वो इस सरमायाकारी के थ्रू, इस सरमायाकारी के ज़रिए वो इस गैप को फ़िल करते हैं। अब इस बात का अंदाज़ा ख्वाजा आसिफ को है, मगर जो बात आपसे आज मैं कर रहा हूँ ये कि उनकी सियासत इस कदर ग़लीज़ है, ताफ़ुन ज़दा है कि इन सारी बातों का मालूम होते हुए भी और शौकत खानम की खिदमत और रिकॉर्ड का मालूम होते हुए भी, इन सारी हकीकतों का पता होते भी, उन्होंने कुछ अर्सा पहले ये एक बयानिया बनाया था कि शौकत खानम का खैराती पैसा कहीं सरमायाकारी में इस्तेमाल होता है। बज़ाहिर यूँ लगा जैसे इमरान खान के नाम पे वो इस्तेमाल हो रहा हो या उसका इस्तेमाल इमरान खान कर रहे हैं या उनकी शख्सियत को समझे कि इमरान खान को ज़ाती तौर पे जो पैसा जो शौकत खानम को दिया जाता है ज़कात का, खैरात का, उससे इमरान खान को कुछ हासिल हो रहा है। मगर ऐसा हरगिज़ नहीं था।
وہ پیسہ شوکت خانم ہسپتال کے نام پہ مختلف جگہوں پہ ملک کے اندر اور ملک سے باہر ان کی یعنی آپ سمجھ لیں کہ سرمایہ کاری کی گئی تھی، ایک پورٹ فولیو بنایا گیا تھا۔ اس پورٹ فولیو کا مطلب یہ ہوتا ہے تاکہ رسک کو منیمائز کیا جائے، خطرے کو منیمائز کیا جائے اور میک شور کیا جائے کہ وہ ہسپتال یا ادارہ اگلے 5 سال 10 سال 15 سال 20 سال ایک سرٹن منافع اس کے اوپر کمائے گا یا اس کے ریٹرن آئیں گے، جس سے وہاں پر جو غریب لوگ ہیں ان کو جو مفت علاج ہوتا ہے وہ ہوتا رہے اور اس کے اندر کوئی کمی کوتاہی نہ ہو۔ کیونکہ بالکل عین ممکن ہے جس طرح شوکت خانم کے یعنی اس کانٹیکس میں اگر آپ دیکھیں گے یعنی تناظر میں دیکھیں گے تو آج عمران خان موجود ہیں، عمران خان کے نام پہ ایک اچھا خاصا پیسہ شوکت خانم کو آتا ہے، مگر اگر کل عمران خان نہیں ہوتے تو کیا شوکت خانم کو اسی لیول کی امداد آئے گی؟ تو شاید یہ ایک آپ سمجھ لیں کہ بے یقینی ہے جس کے لیے شوکت خانم اپنا پیسہ مختلف جگہوں پہ انویسٹ کرتا ہے چاہے تاکہ اس انویسٹمنٹ سے ان کو ایک ریٹرن آتا رہے ایک عرصے تک، تاکہ جو ہسپتال کے امور ہیں، اس کا آپریشن ہے، وہاں جو غریب لوگوں کا علاج ہو رہا ہے وہ چلتا رہے۔ چنانچہ عمران خان نے خواجہ آصف کی اس بدنیتی اور بد کرداری کے اوپر انہوں نے ایک گھر جانے کا یعنی سمجھیں کہ اس دعویٰ اس کورٹ کے اندر کیا تھا، جس کی آج کل کورٹ کے اندر اس پروسیڈنگ جو ہے وہ یعنی چل رہی ہے، اور پروسیڈنگ کے دوران ایک بات اور بھی آئی کہ ہسپتال نے کہا ہے کہ پاکستان کے اندر ایک ایسی معروف ہاؤسنگ سوسائٹی ہے، اس کے اندر بھی شوکت خانم کے نام پہ انویسٹمنٹ کی گئی تاکہ اس ہاؤسنگ سوسائٹی سے جو ان کو منافع آتا ہے وہ شوکت خانم کو آئے اور شوکت خانم وہ پیسہ غریب لوگوں کے اوپر لگائے، ان کے علاج کے اوپر لگائے۔ اب یہ پوری بات یا پوری خبر یا پورا طریقہ کار جو سسٹم تھا جس طرح کورٹ میں بیان کیا گیا اس کو یعنی منوان اس طریقے سے نہیں پیش کیا گیا۔ اب مسلم لیگ نون کے جید بڑے پڑھے لکھے لوگ اپنی 2% کی سیاست کو چمکانے کے لیے ہر جگہ پہ یہ خبر دے رہے ہیں کہ جو گھڑی چور تھا عمران خان، اس نے جو ہے شوکت خانم کے پیسے کو یہاں استعمال کر دیا، اس سوسائٹی کو دے دیا، اس ہاؤسنگ کو دے دی۔ دیکھیں ایک بات آپ اپنے دماغ میں رکھیں کہ عمران خان کے نام پہ یہ پیسہ نہیں لگایا گیا تو اس کا منافع بھی عمران خان کو نہیں آئے گا، یہ پیسہ ہسپتال کے نام پہ لگایا گیا تو اس کا پیسہ بھی ہسپتال کو ہی آئے گا۔ اب ایک ایسا اب آپ سوچیں کہ ایک ایسا ادارہ جس کی کارکردگی مسلم ہے، مصمم ہے، سب کو پتہ ہے کہ وہ کتنا اچھا کام کر رہا ہے، ان ساری باتوں کا ادراک ہونے کے باوجود بھی اپنی بھونڈی شرمناک سیاست کو اور اپنی ڈوبتی ہوئی کشتی کو بچانے کے لیے وہ ہر ممکنہ گند اچھال رہے ہیں، ہر آخری حد تک جا رہے ہیں، اس بے شرمی کی آخری حد کو چھو رہے ہیں، اس کے بے حیائی کے بے حسی کے اس کی آخری حد تک پہنچنے کو پوری ان کے لوگ جو سوشل میڈیا پہ ہیں، جو ان کے ارکان اسمبلی ہیں، باقی سب لوگ اپنا جتنا زور ہو سکتا ہے، اپنی جتنی گندگی ممکن ہو سکتی ہے وہ پھیلا رہے ہیں تاکہ وہ کسی طریقے سے اس چیز کا یعنی سہارا لے کے عمران خان کو بدنام کریں، اور الٹیمیٹلی اس کا نقصان ہسپتال کو بھی ہو رہا ہے اور اس کی ساکھ کو بھی ہوگا، لوگوں کے چندے پہ بھی ہوگا، جس سے کیا ہوگا کہ ہسپتال کو نقصان ہو سکتا ہے، ہسپتال کا نام خراب ہو سکتا ہے، بیرون ملک سے جو ان کی امداد آتی ہے اس یعنی آپ سمجھ لیں کہ اس پروپیگنڈے کی وجہ سے اس کو نقصان ہو سکتا ہے، مگر ان کو اس بات کی پرواہ نہیں ہے، کیونکہ وہ جس قسم کی ذہنیت میں سیاست کر رہے ہیں اس ذہنیت کا صرف ایک ہی آپ سمجھ لیں کہ اس طریقہ کار ہے کہ اپنے 1 کلو کے لیے دوسرے کا 1 من گرا دو، اپنے 1 روپے کے لیے دوسروں کا لاکھوں کا نقصان ہو جائے، اس کی کوئی پرواہ نہ کی جائے، ادھیڑ کر رکھ دیا جائے، جو بھی آپ کا مخالف ہے اس کو۔ یہی وہ سیاست ہے، یہی وہ طرز سیاست ہے، یہی وہ ذہنیت ہے جس کے خلاف ہمیں عمران خان کے ساتھ چلنا پڑ رہا ہے، یہی وہ چیز ہے جس کی وجہ سے ہم عمران خان کو سپورٹ کرتے ہیں۔ سپورٹ کرنے کی وجہ ہرگز نہیں کہ عمران خان کوئی اوپر سے اتری ہوئی کوئی چیز ہے یا اس میں کوئی کمی یا کمزوری نہیں ہے، سپورٹ کرنے کی وجہ یہ ہے کہ عمران خان کی جو مخالفت میں جو لوگ کھڑے ہیں وہ اس قدر غلیظ ترین لوگ ہیں کہ ہم کسی بھی حال میں ان کے ساتھ کھڑے نہیں ہو سکتے، اور اس کی ایک آسان سی مثال میں نے آپ کو آسان سے الفاظ کے اندر آپ کو سمجھا دی ہے جس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا۔ اب آپ اسی مثال کو ملٹیپلائی کر لیں، ضرب کر لیں اور ان کی ساری سیاست کے ساتھ رکھ کے دیکھ لیں تو آپ کو میری ساری بات سمجھ میں آ جائے گی، اور آپ کو اس بات کا ادراک ہو جائے گا کہ کوئی عمران خان کے ساتھ کیوں کھڑا ہے اور کوئی عمران خان کے مخالف کیوں ہے۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا، وما علینا الا البلاغ۔